बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 29 अक्टूबर है और दिन है मंगल का। नजर ये आ रहा है कि जस्टिस याहिया अफरीदी साहब बहुत जल्द आईनी तरमीम के खिलाफ पिटीशंस को टेकअप कर सकते हैं, क्योंकि अब तक के जो जस्टिस याहिया अफरीदी साहब के इकदामात हैं वो बहुत तेजी से उन्होंने किए हैं और इतनी तेजी से किए हैं कि कोई भी ये तवक्को नहीं कर रहा था कि इतनी जल्दी जस्टिस याहिया अफरीदी साहब बतौर चीफ जस्टिस पाकिस्तान इकदामात करेंगे। और हुकूमत की परेशानी भी हम देख रहे हैं कि मुसलसल बढ़ती चली जा रही है। एक तो आपने देखा कि हुकूमत ने जिन जजेस का रास्ता रोकने के लिए सारा कुछ किया था वो जजेस पूरी तरह से खेल में वापस आ चुके हैं। फिर इस पे आते हैं कि क्यों हमें ये नजर आ रहा है कि 26वीं आईनी तरमीम जल्द टेकअप होने जा रही है। लेकिन एक और चीज आप नोट करें कि 3 दिन पूरा हुकूमत ने माहौल बनाया कि 27वीं आईनी तरमीम भी आ रही है और एक तरह से ब्लैकमेल करने की कोशिश की गई जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को। लेकिन कल रात आपने देखा कि अता ताहिर साहब जो वज़ीर इत्तलात हैं उन्होंने शाहजेब खानजादा साहब के प्रोग्राम में आके और इस बात की तरदीद कर दी कि बिल्कुल कोई 27वीं तरमीम नहीं आ रही। ये क्यों हुआ? ये फुल कोर्ट मीटिंग का जो अलामिया आया, उस अलामिये के बाद हुकूमत जो है वो कदम पीछे हटा रही है, पीछे को जा रही है। और अब वो हुकूमत जो मुसलसल ब्लैकमेल कर रही थी, जो धमकियां दे रही थी, जिनकी ईदर भपकियां थी, जो बदमाशी कर रही थी, जो गुंडागर्दी कर रही थी, क्या आई जी 27वीं तरमीम आई 27वीं तरमीम। और एमकेएम वाले भी बड़े छलांगे मारते फिर रहे थे कि जनाब हमने ये मुतालबा किया तो हमारे मुतालबे पे आईनी तरमीम आ रही है। एमकेएम वालों से पूछें कि जब आपने इमरान खान को छोड़ के और पीडीएम का साथ दिया था इमरान खान की हुकूमत गिराने के लिए, तो उस वक्त भी एमकेएम का एक मुआहदा हुआ था हुकूमत के साथ। कहां गया वो मुआहदा? और फिर अप्रैल 2022 से लेके और आज के दिन तक मुझे बताएं कि एमकेएम जो है उसने कोई एक चीज बताएं जो कराची वालों के हक में हुई हो। मैं कराची वालों से पूछता हूं, आप मुझे बता दीजिए, जो कराची से देखने वाले हैं वो बता दें कि एमकेएम ने कोई एक आसानी कराची वालों के लिए पैदा करवाई हो या पैदा की हो, कोई एक चीज जो हुकूमत से मनवाई हो? नहीं, अपनी जात मफाद। और एमकेएम वालों का तो बेचारों की हालत यह है कि इनको तो बिल्कुल यानी कोई चौथे स्केल वाले बंदे से कहलवाया जाता है कि तुमने ये करना है। ये इनकी सियासी हैसियत और औकात है। तो वो बड़ी वो कह रहे हैं जी हमारे लिए आ रही है, हमारे लिए आ रही है। लेकिन अता ताहिर साहब को पीछे हटना पड़ा कि कोई आईनी तरमीम और नहीं आ रही। ये क्यों? वजह यह है कि हुकूमत को अंदाजा हुआ कि हम जो कुछ कर रहे हैं उसका उल्टा असर पड़ रहा है। हम जो करने की कोशिश करते हैं जजेस उससे उल्ट कर रहे हैं, और उल्ट इसलिए कर रहे हैं कि जाहिर है वो तो अपने आइन कानून हलफ कायदे ज़ाब्ते के साथ जा रहे हैं, वो ब्लैकमेल नहीं हो रहे। अब जब इनको ये लगा कि हम ये जो इधर से खबरें चलवा रहे हैं कि जी आईनी तरमीम आ रही है, तो फिर सुप्रीम कोर्ट ये ना हो कि कोई बहुत एक्सट्रीम पे चली जाए। और अब वो चीज नहीं है जो काजी फाइज ईसा के दौर में थी, या काजी फाइज ईसा ने ग्रुप बना के जो बंदियाल साहब की सुप्रीम कोर्ट को कमजोर कर दिया था, वो हालत नहीं है। अब जजेस मुतहद हैं। और मैं आपको एक चीज और बता दूं, इस चीज के बहुत ज्यादा इम्कानात हैं, बहुत ज्यादा इम्कानात हैं कि हुकूमत जिन जजेस को आईनी बेंच में शामिल करना चाह रही है, जो जस्टिस काजी फाइज ईसा के साथी हैं, जिनको जस्टिस काजी फाइज ईसा की बाक़ियात करार दिया जा रहा है, जिनके बारे में कहा जा रहा है कि वो काजी फाइज ईसा की रूह उनके अंदर मौजूद है, और जिनके बारे में यह है कि वो काजी फाइज ईसा की लेगेसी के लेकर चलेंगे, उस हवाले से बड़ी खबर यह है कि उन जजेस में से जिन जजेस को हुकूमत नॉमिनेट करना चाहती है आईनी बेंच के लिए, उनमें से एक जज के हवाले से तो यह बड़े वसूख से कहा जा रहा है कि वो जज किसी सूरत आईनी बेंच का हिस्सा नहीं बनेगा। अगर वो नहीं बनेगा तो और जजेस भी फिर आईनी बेंच से का हिस्सा बनने से इनकार कर सकते हैं, क्योंकि देखें इस आईनी बेंच का हिस्सा बनना पीसीओ के तहत हलफ उठाने से भी बदतर चीज है। अब आप मुझे बताएं, जिस जज को नून लीग नामजद करेगी उस जज की क्रेडिबिलिटी तो यहीं से बढ़ जाएगी। यानी नून लीग आपको पता है कि उसको नॉमिनेट करती है जिनके बारे में नून लीग मतलब क्लियर होता है कि वो हमारे जज हैं। अब आप देखें कि जब हुकूमत ने एक ऑडियो लीक्स के ऊपर कमीशन बनाया था बंदियाल साहब के दौर में, तो किन 3 जजेस को सिलेक्ट किया था? 5 हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में से 3 जजेस को सिलेक्ट किया था। नंबर 1 काजी फाइज ईसा, नंबर 2 आमिर फारूक, नंबर 3 नईम अख्तर अवान। और उन तीनों ने साबित किया अपने फैसलों के जरिए कि उनकी सिलेक्शन नून लीग ने ठीक की थी। अब आप मुझे बताएं कि नून लीग जुडिशल कमीशन में अच्छा, पहली बात तो यह है कि अब जुडिशल कमीशन में होगा क्या? अगर जुडिशल कमीशन में जस्टिस याहिया अफरीदी साहब नॉमिनेट कर देते हैं, मिसाल के तौर पे जस्टिस याहिया अफरीदी साहब कहते हैं कि सीनियरिटी में जो 7 जजेस हैं इन पे मुश्तमिल होगा आईनी बेंच, तो क्या हुकूमत इख्तिलाफ करेगी? अच्छा, इन 7 में कौन कौन है? याहिया अफरीदी साहब, मंसूर अली शाह साहब, मुनीब अख्तर साहब, अमीनुद्दीन खान साहब, जमाल खान मुदखिल साहब, मोहम्मद अली मजहर साहब और आयशा मलिक साहिबा। अब आप इसमें देख लें कि अगर वो ये इस असूल पे जाती है हुकूमत, जबरदस्त है। और ये भी हो सकता है कि याहिया अफरीदी साहब कहें कि मंसूर अली शाह साहब की सरबराही में 7 रुकनी बेंच होगा, तो फिर ये किधर जाएंगे? फिर उसके बाद आयशा मलिक साहबा के बाद आई थिंक सीनियरिटी में जो है वो अतर मिनल्ला साहब आते हैं, तो फिर ये किधर जाएंगे? अच्छा, अब अगर हुकूमत खुद ये कह देती है जुडिशल कमीशन में कि नहीं जी
ہمیں یحییٰ آفریدی صاحب کے نام ایکسیپٹڈ نہیں ہے. آپ یہ ایک اور چیز دیکھیں کہ رانا ثناءاللہ نے یہاں تک تو کہہ دیا ہے کہ نہ منصور علی شاہ صاحب کو آئینی بینچ کا حصہ ہونا چاہیے، نہ ہونا چاہیے منیب اختر صاحب کو، اور نہ یحییٰ آفریدی صاحب کو ہونا چاہیے. اب اس حکومت کے لیے اتنی مشکل صورتحال ہے کہ یہ یحییٰ آفریدی صاحب کو نومینیٹ کرتے ہیں تو بھی مسئلہ، ان کو اگنور کرتے ہیں تو بھی مسئلہ، اور اگر یحییٰ آفریدی صاحب نے کہہ دیا کہ منصور علی شاہ صاحب کی سربراہی میں ہوگا 7 رکنی بینچ اور سینیریٹی وائز ہوگا تو بھی ان کے لیے مسئلہ. تو یہ 26ویں آئینی ترمیم کر کے ہی ان کے یہ گلے پڑے گی، ان کے لیے مشکل صورتحال ہے. اور میں نے جیسے آپ کو عرض کیا کہ اس بات کے بہت زیادہ امکانات ہیں کہ جن ججز کو یہ اگر پک اینڈ چوز کریں گے. اچھا پک اینڈ چوز میں مین تو دیکھیں کل والے فل کورٹ والے کے اس کے بعد جو 2 عراق ججز کو نہ بلانے کے بعد یہ تو طے ہے نا کہ 2 کو تو آپ نکال دیں، یہ 2 تو نہیں ہو سکتے. اب یہ 2 جو نہیں ہو سکتے، اور یہ شاید اس لیے بھی ریزائن نہ کریں کیونکہ میں نے اس ویڈیو میں تو لاسٹ میں کہا کہ یہ ریزائن کر سکتے ہیں عزت نفس اور خودداری اور ان چیزوں کی بنیاد پر، لیکن یہ شاید اس لیے بھی نہ کریں کہ ان کو حکومت نے کمیونیکیٹ کیا ہو کہ آپ کو تو ہم آئینی بینچ میں لگا رہے ہیں. کیونکہ جب آئینی عدالت کی بات ہو رہی تھی تب بھی یہ تھا کہ یہ قاضی فائز عیسیٰ، جب آئینی عدالت کی بات ہوتی تھی تو آئینی عدالت کا بتایا جاتا تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ ہوگا آئینی عدالت میں، قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ جو ہے وہ جمال خان مندوخیل صاحب، نعیم اختر افغان صاحب اور 2 یہ اڈھاک ججز، یہ 5 ہوں گے آئینی عدالت میں. اور اب جب اور امیر الدین خان صاحب کا اس وقت بھی یہی تھا کہ ان کو چیف جسٹس پاکستان بنایا، چیف جسٹس سپریم کورٹ بنایا جائے گا. اس وقت تو چیف جسٹس پاکستان نہیں، چیف جسٹس سپریم کورٹ ہونا تھا اور آئینی عدالت کا جو چیف جسٹس ہے وہ چیف جسٹس پاکستان ہونا تھا. اب جب آئینی عدالت تو والا چیپٹر کلوز ہو گیا، اب آئینی بینچ، یہ آئینی بینچ میں بری طرح سے پھنس گئے ہیں. اور اگر یہ کہتے ہیں مثال کے طور پہ یہ کہتے ہیں کہ جی امیر الدین خان، جمال خان مندوخیل اور نعیم اختر افغان، مسرت ہلالی اور یہ اس طرح سے اگر یہ ایک آدھ اور جج کا کہہ دیتے ہیں، مثال کے طور پہ شاہد بلال حسن صاحب جن کا ابھی تک نہیں پتا کہ وہ ادھر ہیں یا ادھر ہیں، کس طرف جاتے ہیں اس طرح سے، اور اگر جمال خان مندوخیل صاحب بھی کہہ دیتے ہیں کہ میں تو اس آئینی بینچ کا حصہ نہیں بن رہا، تو پھر کیا ہوگا؟ دوسرا نون لیگ جس کو سلیکٹ کرے گی، جس کا نام نون لیگ دے گی، کیونکہ میاں صاحب کا کیا مسئلہ ہے؟ میاں صاحب کو کہا گیا، ایک صحافی کہا کہ میاں صاحب یہ ہمارا صحافی ہے. میاں صاحب نے پوچھا کہ اس کو منتھلی کتنے پیسے آپ دے رہے ہیں؟ انہوں نے کہا سر یہ پیسے تو لیتے نہیں ہیں. میاں صاحب نے کہا جو پیسے نہیں لیتا، جو ہم سے پیسے نہیں لیتا وہ کسی اور سے لیتا ہوگا. یعنی میاں صاحب کے نزدیک اپنا جج، اپنا صحافی وہ ہے جو ان سے منتھلیاں لیتا ہو، جو ان سے پیسہ لیتا ہو، جو ان سے اپنے ذاتی کام کرواتا ہو. جو صحافی یا جو جج شریف خاندان سے پیسے نہیں لیتا، اس کے بارے میں شریف خاندان کہتا ہے کہ تمہارا جج ہی نہیں ہے. تو اس لیے اس بات کے قوی امکانات ہیں کہ یہ جو ججز سلیکٹ کریں آئینی بینچ میں، وہ ججز ہی ریفیوز کر دیں کہ ہم نے تو آئینی بینچ کا حصہ نہیں بننا. ایک کرے گا تو ہو سکتا ہے زیادہ کو کرنا پڑ جائے. تو یہ اس وقت حکومت بری طریقے سے پھنس گئی ہے، اور یہ جس طرح کے اقدامات کرنا چاہ رہے ہیں، یہ ہر چیز ان کے میں بار بار آپ کو بتا رہا ہوں گلے پڑے گی. مثلا اچھا سائنسی آئینی ترمیم والی بات سے تو پیچھے ہٹ گئے ہیں نا، کیونکہ حالانکہ پہلے بلاول اور شباشی ملے، خبریں چلی، اخبارات میں ہیڈ لائنیں لگی، بڑی بڑی کوریج ہوئی، اور وکیل ملک صاحب بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ آئینی ترمیم آئے گی، رانا ثناءاللہ بیٹھ کے کہہ رہے ہیں آئے گی، اور ان کے کئی رہنما کہہ رہے ہیں آئے گی، ایک نہیں کئی آئینی ترمیم آئیں گی، آئینی ترمیم پہ آئینی ترمیم آئے گی. لیکن اب کیوں بھاگ رہے ہیں؟ اب کیوں کہہ رہے ہیں کہ نہیں آئے گی؟ کیونکہ ان کو اس بات کا ادراک ہوا، یا کسی نے ان کو کہا کہ عقل کو ہاتھ مارے ہو، تم انتہائی جاہلانہ اور بیوقوفانہ بات کر رہے ہو. تم یہ باتیں کر کے تم یحییٰ آفریدی کو کہہ رہے ہو کہ اچھا یحییٰ صاحب آپ منصور اور منیب کو واپس لے آئیں کمیٹی میں، آپ کا بھی حساب کتاب کر لیتے ہیں، اگلی ترمیم لا رہے ہیں، آپ کا مزید آپ کے اختیارات کم کرتے ہیں. تو آپ اگر یحییٰ آفریدی کو یہ دھمکی دیں گے تو وہ آپ کی دھمکی میں تو آنے والا نہیں ہے، وہ تو آپ کی بلیک میلنگ میں تو آنے والا نہیں ہے، اور وہ جج نہیں ہے جس کو آپ کہیں کہ وہ اس کو کوئی بہت شوق ہے اس عہدے پہ رہنے کا. تو وہ یہ چیز تو نہیں ہے، پھر چیزیں کسی اور طرف چلی جائیں گی. پھر اب ایک اور بات، یہ جو کہہ رہے ہیں کہ وکیل ملک صاحب نے کہا ہے کہ اگلے ہفتے ججز کی تعداد بڑھانے والا بل آ رہا ہے، وہ کیوں یہ لا رہے ہیں؟ کہ یہ چاہ رہے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن میں انہوں نے اکثریت اپنی بنا لی ہے. اب یہ کرنے کیا جا رہے ہیں؟ ان کا پلان یہ ہے کہ یہ سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد 5 مزید ججوں کا کہیں کہ 5 یا 6 ججز ہم اور لائیں گے، 5-6 ججز کی تعداد بڑھا کے، اور پھر جوڈیشل کمیشن میں ان کی کیونکہ اکثریت ہے، جوڈیشل کمیشن میں ان کی اکثریت ہے، تو جوڈیشل کمیشن میں کیونکہ ان کی اکثریت ہے تو یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ ہائی کورٹ سے عامر فاروق صاحب کو لیں، ایک اور جج کو لے آئیں، اور باقی جو ہے وہ وکلا کو براہ راست یہ بنا سکتے ہیں سپریم کورٹ کا جج، یہ گنجائش ہے آئین اور قانون میں. تو پھر یہ ہے کہ یہ ڈائریکٹ جو ہے وہ کچھ وکیلوں کو بنا دیں اپنا اس کا آئینی اس میں سپریم کورٹ میں لے آئیں، تاکہ سپریم کورٹ میں اکثریت اپنی بنا لیں. اگر یہ اس طرح سے کریں گے تو میرا نہیں خیال کہ اس طرح سے یحییٰ آفریدی صاحب ان کو چلنے دیں گے، اور ان کے ان اقدامات کی وجہ سے
اب یہ جو چاہ رہے ہیں کہ یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر میں چینجنگ کریں کہ آئینی بینچ کا جو سربراہ ہے وہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا حصہ ہوگا، یا یہ کبھی کہتے ہیں کہ ہم ایسی ترمیم کریں گے الیکشن ایکٹ میں، اس میں پریکٹس اینڈ پروسیجر میں، الیکشن ایکٹ معذرت کے ساتھ، الیکشن ایکٹ نہیں، پریکٹس اینڈ پروسیجر میں ایسے ہی ہم ترمیم کریں گے کہ جو سینئر پیونی جج ہیں وہ بن جائیں گے امین الدین خان، اور ان کے بعد جمال خان مدوخیل۔ تو یہ جو چیزیں یہ کرنا چاہ رہے ہیں، یہ چیزیں ان کے گلے پڑیں گی، ان کو اندازہ نہیں ہے۔ یہ اب جو چیز بھی یحییٰ آفریدی صاحب کو کمزور کرنے کے لیے، سپریم کورٹ کے اختیارات کو مزید محدود کرنے کے لیے، انٹرفیئر کرنے کے لیے یہ کریں گے تو وہ ان کے گلے پڑے گا۔ اب اس سے زیادہ انٹرفیئرنس کیا ہوگی کہ سارے کیسز حکومت، موسٹلی کیسز سپریم کورٹ میں حکومت کے خلاف جاتے ہیں، حکومتی اداروں کے خلاف جاتے ہیں، وزارتوں کے خلاف جاتے ہیں، اور حکومت ہی بیٹھ کے فیصلہ کرے گی کہ ہمارا کیس جو ہے وہ آئینی بینچ کے یہ جج سنیں گے۔ اچھا پھر کیا ہے جی، اگر ان کو لگتا ہے کہ جی یہ تو مسئلہ کر دے گا فلانا جج، تو اگلی بار اس جج کو نکال کے کوئی اور جج لے آئیں گے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں، اور پھر یہ چیز اپنے اختیار میں رکھنا کہ کل کو حکومت فیصلہ کرے گی کون سا جج جو ہے وہ چیف جسٹس بنے گا تین میں سے۔ اب آپ مجھے بتائیں نا، یعنی چلیں ان دو کو تو کہہ رہے ہیں کہ سپر سیڈ ہو گئے، منصور علی شاہ صاحب اور منیب اختر صاحب، ان کو تو آپ چلیں فی الوقت جو اس وقت کا جو آئین اور قانون ہے اس کے مطابق آپ چلیں۔ اب آگے آ جائیں تین جج جو اگلی بار جن کے نام جانے ہیں، ویسے اس وقت تک امین الدین خان صاحب تو یعنی ریٹائر ہو گئے ہوں گے، لیکن جمال خان مدوخیل صاحب، محمد علی مظہر صاحب، عائشہ ملک صاحبہ، اب اس میں اگر پتا ہو کہ یہ مطلب جمال خان مدوخیل صاحب کہ جی میں نے ہی بننا ہے، تو وہ تو ہر کیس کا فیصلہ نون لیگ کے حق میں دیں گے، اور یہ پھر چاہتے ہیں گو کہ میں عائشہ ملک صاحبہ کا تو آپ کو بتا سکتا ہوں کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وہ اپنے حلف سے ایک انچ بھی ادھر ادھر ہٹیں، اس لیے کہ کل کو مجھے یہ چیف جسٹس پاکستان بنا سکتے ہیں، حالانکہ اپنی ٹرن پر انہوں نے بننا ہے، لیکن ان کے اس موجودہ قانون اور آئین کے مطابق بات کر رہا ہوں، تو پھر وہ جو تیسرے نمبر والا جج ہوگا وہ ان کے حق میں فیصلے دینے شروع کر دے گا۔ تو مطلب سارے ججز کو امید پیدا ہو جائے گی، ایون کہ چوتھے نمبر والے جج کو یہ امید پیدا ہو جائے گی کہ یار تیسرا انکار کر دیا تو مجھے بنا دیں گے۔ تو یہ تو انہوں نے تباہی اور بربادی کر دی ہے سپریم کورٹ کی۔ اس لیے اس بات کے بہت زیادہ امکانات ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم کی پیٹیشن جو ہے وہ ٹیک اپ ہوگی اور فل کورٹ بنائے گی۔ میں نے اور سعد رسول صاحب نے جو پروگرام شروع کیا ہے شہر اقتدار کے نام سے، اس میں سعد رسول صاحب نے بڑی تفصیل سے بتایا ہے کہ جتنی بھی آئینی ترمیم پہلے چیلنج ہوئی ہیں وہ 15 رکنی یا اس سے اوپر کے بینچز نے سنی ہیں۔ تو اگر 15 رکنی بینچز یا 17 رکنی بینچز کے فیصلے موجود ہیں تو اب آئینی بینچ کے 5 جج کیسے بیٹھ کے چیزیں دیکھ سکتے ہیں جب پہلی آئینی ترمیم 15 اور 17 رکنی ججز نے سنی ہے؟ پھر اگر 5 رکنی آئینی بینچ بناتے بھی ہیں تو وہ جو 5 رکنی آئینی بینچ ہے اس کے سامنے اگر اس کیس کے آرگومنٹس میں حوالہ آتا ہے 15 رکنی بینچ کا یا 17 رکنی بینچ کا یا 10 رکنی بینچ کا، تو پھر یہ کیا کریں گے؟ مطلب پھر کیا 10 رکنی بینچ کا فیصلہ جو ہے اس کو 5 ججز بیٹھ کے اڑا سکتے ہیں؟ تو اتنے فلاز ہیں۔ پھر اصل میں تو مسئلہ ایک اور بھی ہے، مسئلہ یہ ہے کہ آپ انصار عباسی صاحب کی سٹوری آپ نے کچھ دن پہلے پڑھی ہوگی، جس میں انصار عباسی صاحب نے کہا، اور یہ انصار عباسی صاحب کی بات کر رہا ہوں جن پہ ایمان ہے شریف خاندان کا کہ ان سے بڑا صحافی کوئی نہیں ہے، اور جنگ اخبار میں خبر لگی، جنگ اخبار جس کے بارے میں شریف خاندان کہتے ہیں کہ پوری دنیا کا سب سے معتبر اخبار جنگ اخبار ہے، اس میں یہ خبر لگی، اور اس میں جو انہوں نے نام جو لکھا ہے نا، نام لکھے بغیر حوالہ دیا ہے، مجھے لگتا ہے اشتر اوصاف صاحب کا حوالہ دے رہے تھے، نام نہیں لکھا انہوں نے، کہ ایک سابق اٹارنی جنرل نے ان کو بتایا کہ اتنے فلاز ہیں اس آئینی ترمیم میں کہ جوڈیشل کمیشن کا پہلا اجلاس ہی نہیں ہو سکتا۔ کیوں نہیں ہو سکتا؟ کیونکہ اس میں انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ جوڈیشل کمیشن کے جو ایک ممبر ہیں وہ ہوں گے جو آئینی بینچ کے سربراہ ہیں۔ اب آئینی بینچ کے سربراہ تو بنے ہی نہیں ہے، تو پھر جوڈیشل کمیشن تو نامکمل ہوگا۔ تو کیا نامکمل جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ بنا سکتا ہے آئینی بینچ؟ نہیں بنا سکتا۔ تو یہ ایک ان کے لیے مسئلہ ہو گیا ہے، یا وہ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس بلا کے چلا کیسے سکتے ہیں؟ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں، اور اس لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو وکلا ہیں، وکلا اس وقت بڑے تحمل سے چل رہے ہیں، بڑے کانفیڈنٹ ہیں۔ ویسے آج سپریم کورٹ بار کے الیکشن بھی ہیں، دیکھتے ہیں کہ حامد خان صاحب کا گروپ جیتتا ہے یا اعظم علی طاہر وغیرہ اور یہ لوگ جیتے ہیں، کیونکہ پیسہ تو انہوں نے لگایا ہے، انہوں نے 7-8 طریقے سے انفلوئنس کیا ہے وکلا کو۔ مثلا انہوں نے وکلا کو جو ہے ان کے جو بڑے بڑے وکیل ہیں ان کے چیمبر سے وکلا کو اٹارنی جنرل آفس میں لگایا ہے، ایڈوکیٹ جنرل آفیسز میں لگایا ہے، ان کو نیب کے کیسز دیے ہیں، ان کو ایف آئی اے کے کیسز دیے ہیں، ان کو الیکشن کمیشن کے کیسز دیے ہیں، ان کو حکومت کے کیسز دیے ہیں۔ پھر انہوں نے کچھ ٹریبیونلز کے جج جو ہیں وہ وکلا کو کہا ہے کہ آپ دیں گے، وہ کروڑوں روپے میں سیٹیں بھی کی ہیں۔ انہوں نے ڈی ایچ اے کے ساتھ معاہدہ کیا یہاں پہ، اور وہ وکلا کی جو سوسائٹی ہے اس کی ڈیولپمنٹ کروا رہے ہیں۔ پھر اور انہوں نے بہت پیسہ دیا ہے، سرکار عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے انہوں نے پیسہ دیا ہے۔ انہوں نے اپنے ذاتی کرپشن اور لوٹ مار کے بڑے بڑے کیسز جو ہیں وہ وکلا کو دیے ہیں۔ وکلا کو انہوں نے کہا ہوا ہے کہ تمہارے چیمبر سے ججز لگائیں گے۔ یہ ساری چیزیں یہ انہوں نے بڑے بہت پیسہ اور مال کھلایا ہے وکلا کو، اور اس لیے یہ کانفیڈنٹ ہے
کہ आजम नज़ीर तारड़ साहब का ग्रुप जो है वो जीत जाएगा, क्योंकि इन्होंने हर वकील को करोड़पति बना दिया है। इस तरह से इन्होंने यानी इन्फ्लुएंस किया वकला को। तो बहरहाल आज देखते हैं कि वकला जो है वो अपने ज़मीर के मुताबिक फैसला करते हैं या प्लाट और पैसों को देख के फैसला करते हैं, ये तो पता चल जाएगा। अच्छा, लेकिन खैर अगर ये सुप्रीम कोर्ट बार अपनी ले भी आते हैं तो पहले कौन सा इन्होंने कोई मतलब इन्होंने कोई बहुत बड़ी चीज अचीव कर ली है। जो चीजें इन्होंने अचीव की भी हैं वो काजी फायज ईसा ने इनको दी हैं। और काजी फायज ईसा ये नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट बार से मैनेज हो गया था या पाकिस्तान बार से मैनेज हो गया था। काजी फायज ईसा जहां से मैनेज हुआ था वो आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, पूरा पाकिस्तान जानता है। तो इसलिए आज के ये इलेक्शन बड़ा अहम है। और इन्होंने ये जो अब 27वीं आईनी तरमीम तो उन्होंने लानी तो है, लेकिन वो लानी है 26वीं आईनी तरमीम के फ्लॉज को दूर करने के लिए। अब मुझे बताएं कि वज़ारत कानून ने एक प्रेस रिलीज जारी कर दिया जिसमें उन्होंने पूरी एक वजाहत दी। अब वो प्रेस रिलीज मेरे पास नहीं है वरना मैं पढ़ देता। अब आइन की जो चीजें हैं उसको आप प्रेस रिलीजों के जरिए ठीक नहीं कर सकते। खालिद जावेद खान साहब ने मुझे बड़ी तफसील से समझाया था, जो साबिक अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान है, कि आइन में फुल स्टॉप कॉमा कितनी इंपॉर्टेंस रखता है और फुल स्टॉप और कॉमा ना हो तो पूरा मतलब कैसे बदल जाता है उस लैंग्वेज का। तो ये इनकी है मुश्किलात। और जिस तरह से मैंने आपको आज किया, लाग यही रहा है कि याहिया फरीदी साहब जो है वो जिस तरफ चीजों को लेकर जा रहे हैं, अपना हाउस इन ऑर्डर किया उन्होंने केसेस बड़े लगाए हैं, 1000 केसेस एक हफ्ते में, और तेजी से केसेस के फैसले करेंगे और चीजें करेंगे। मंसूर अली शाह साहब को इस वक्त उन्होंने लीड पोजीशन दी हुई है, उनके मशवरों के साथ चल रहे हैं, फैसले मुनीब अख्तर साहब और मंसूर अली शाह साहब की मुशावरत से कर रहे हैं। तो हुकूमत अब अगर याहिया फरीदी साहब से पंगा लेना चाहती है तो ले ले। मैंने आपको बता दिया है कि ये काजी फायज ईसा की सुप्रीम कोर्ट नहीं है, ये अब मुख्तलिफ सुप्रीम कोर्ट है। और सबसे बड़ा चैलेंज याहिया फरीदी साहब के लिए यही है कि वो अपने इदारे की इज्जत, एहतराम, मकाम, मर्तबा उसको कैसे बहाल करते हैं। जो सुप्रीम कोर्ट टके टोकरी हो गई है, उसकी टके की औकात नहीं छोड़ी काजी फायज ने, उसका एहतराम कैसे बढ़ाते हैं। तो ये कुछ चीजें हैं। तो देखते हैं जी मामलात कैसे आगे बढ़ते हैं। और इस बात के हाँ एक चीज और बता दूं, अगर ये 2 जजेस जो हैं जिनको पीसीओ के तहत एक तरह से हलफ उठवाना चाहती है हुकूमत और आईनी बेंच में उनको शामिल करना चाहती है, उसमें अगर अमीनुद्दीन खान और नईम अख्तर अफगान शामिल होते हैं तो फिर और रास्ता भी मौजूद है याहिया फरीदी साहब के पास, मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब के पास। और वो है जो इन्होंने जो नोट लिखा था, इन्होंने जो अटैक किया था सुप्रीम कोर्ट पर, मिसकंडक्ट किया था, तो फिर उसमें सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से ये फारिग भी हो सकते हैं। तो ये लड़ाई को उस तरफ ना लेके जाएं, क्योंकि याहिया फरीदी साहब लड़ना नहीं चाहते, वो आम आदमी के केसेस पर फोकस करना चाहते हैं, वो सुप्रीम कोर्ट की डिग्निटी को बहाल करना चाहते हैं, वो चीजों को बेहतर तरीके से आगे लेकर जाना चाहते हैं। लेकिन अगर हुकूमत लड़ाई उनके इदारे के अंदर ले जाएगी तो फिर उनके पास भी रिएक्ट करने के अलावा कोई चारा नहीं होगा। और इस वक्त याहिया फरीदी साहब, मैं ये समझता हूं कि पिछले 10-15 साल के सबसे ताकतवर चीफ जस्टिस हैं, क्योंकि इस वक्त सिवाय 3-4 का नहीं पता, अभी काजी फायज ग्रुप के जो 3-4 बंदे बच गए हैं वो क्या करते हैं, बाकी सुप्रीम कोर्ट के जजेस उनके साथ खड़े हैं। और ये वो वाली, अच्छा हाँ, यहां पे ये भी नहीं है कि आप कहें कि जो जजेस काजी फायज वाले रह गए हैं वो इस तरह से याहिया फरीदी की सुप्रीम कोर्ट को कमजोर कर देंगे जिस तरह से काजी फायज ने उमर बंदयाल साहब की सुप्रीम कोर्ट को कमजोर किया था। हरगिज ऐसा नहीं होगा। उस वक्त काजी फायज के साथ ये अपना मंसूर अली शाह साहब भी थे और भी कुछ जजेस थे, जिस वजह से बंदयाल साहब की सुप्रीम कोर्ट को काजी फायज से कमजोर करने में कामयाब हो गए थे। इस वक्त जो जजेस हैं भी, तो उनकी कंपिटेंस क्या है, उनका विजन और विजडम क्या है, उनका लेवल क्या है, मैं कानूनी लेवल की बात कर रहा हूं, और वो बहुत से लीगल माइंड्स और लोगों को पता है। तो इस वक्त काजी फायज साहब ग्रुप के जो जज बच गए उनमें से किसी जज में ये कैपेसिटी नहीं है कि वो लीड करते हुए याहिया फरीदी साहब की सुप्रीम कोर्ट को कमजोर कर सके। और जिस एतमाद के साथ, जिस ताकत और कुव्वत के साथ याहिया फरीदी साहब सुप्रीम कोर्ट को आगे लेकर जा रहे हैं, मेरा नहीं ख्याल कि इस याहिया फरीदी के खिलाफ कुछ भी कोई चालाकी करने की कोशिश काजी फायज के ग्रुप में से कोई बंदा कर सकता है। और यह भी हो सकता है कि काजी फायज ग्रुप के जो 3-4 जज मौजूद भी हैं उनमें से 1 या 2 अब तक जाके और याहिया फरीदी साहब से मामला तय भी कर चुके हों कि अब हम अपने हलफ के साथ चलेंगे, आइन के साथ चलेंगे, पाकिस्तान के साथ चलेंगे, सुप्रीम कोर्ट के साथ चलेंगे, अपने इदारे के साथ चलेंगे। कमी कोताहियों की माजरत, हमें माफ कर दें, पिछली कोताहियों की माजरत, हम माफी मांगते हैं। आगे हम अपने हलफ और आइन के साथ चलेंगे। तो हो सकता है उनमें से 1-2 ने तो अपनी चीजें ठीक भी कर ली हों और 1-2 पीछे बच जाएं और 1-2 से फर्क नहीं पड़ता। ये 4 भी हो इनका ग्रुप, तब भी ये याहिया फरीदी साहब की सुप्रीम कोर्ट को कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि उनके साथ देखें ना, याहिया फरीदी साहब के साथ कौन है? मंसूर अली शाह, मुनीब अख्तर, आयशा मलिक, अत्तर मिनल्ला, शाहिद वहीद। ये कोई छोटे नाम तो नहीं है, मलिक शहजाद अहमद खान, ठीक है, ये ताकतवर और तगड़े और बड़े जज हैं और दबंग जज हैं, जो लायक भी हैं, जो काबिल भी हैं, जिनमें अहलियत, सलाहियत, जुर्रत और सब कुछ है। तो देखते हैं जी चीजें कैसे आगे बढ़ती हैं। मुझे अपनी दुआ में याद रखें। अल्लाह सब कामिल नासरो। अल्लाह हाफिज़।